इसके अलावा आप किसी बंदे को नहीं करवाएंगे, क्योंकि वो एक सेंट्रल रिकॉर्ड रहेगा। हामिद भाई को भी हम कहते होते हैं, लेकिन होता ही है कुछ हामिद भाई के पास आता है, कुछ गनी भाई, तो कुछ लोग फिर रह जाते हैं। गनी भाई को आपने फी जमा करानी होगी, और जो इंटरनेशनल स्टूडेंट है वो गनी भाई का इजी पैसा सर 032349432334। ये गालबन गनी साहब हैं जी, मोहम्मद गनी। जो पेपर बुक करवाना चाहते होंगे, और बिल्कुल हंसने वाली बात नहीं है, आपने करवाना है करवाएं, नहीं कराना मेरा कोई इसमें इंटरेस्ट नहीं है। हमारे वो कोटा बचता है, हमें उसका फायदा ही फायदा है। तो लिहाजा कोई ऑप्शन को अवेल करना चाहे, इंटरनेशनल स्टूडेंट मोर देन वेलकम, लोकल स्टूडेंट मोर देन वेलकम। हम सितंबर के एंड का पेपर बुक करेंगे ऑनलाइन वालों का। बराए मेहरबानी जमा करवाने के बाद वो स्नैपशॉट भेजेंगे गनी भाई के इसी व्हाट्सएप के ऊपर कि जी ये मेरा नाम है, और आपने ये अजोर का पेपर AZ 104 जो बड़ा पेपर है हम वो बुक कर रहे हैं, छोटे वाला AZ 900 नहीं, तो $55 का है, ये आपका 80 और $160 का है। ये पेपर आपका बुक होगा। आपने स्नैपशॉट, अपना नाम, अपना फोन नंबर भेज देना कि गनी भाई काइंडली बुक दिस एग्जाम, क्या जी, और ईमेल एड्रेस भी, ईमेल एड्रेस, और ईमेल एड्रेस होगा वो गालबन आप लोग ऑलरेडी बना चुके हैं आउटलुक का, हवाले वाला जो आपने बनाया है अलॉन्ग विद द पासवर्ड, वो आप शेयर कर लेंगे गनी भाई से, और आपका एग्जाम बुक करके आपको बता दिया जाएगा। लेकिन इसमें इंपॉर्टेंट चीज ये है, जो लोग फिजिकल क्लास में बैठे हैं वो, मैं फिर कह रहा हूं, उनको मेंशन करें कि फिजिकल पेपर बुक करना है, और जो दूसरे शहरों में बैठे हैं या मुल्क से बाहर बैठे हैं वो ऑनलाइन का वर्ड लिखेंगे कि काइंडली हमारा पेपर ऑनलाइन बुक कर दिए थे। तो आपका पेपर जो है, जो बाहर से बैठे हैं उनका ऑनलाइन पेपर बुक हो जाएगा। एनी टाइम भी भेज के आपने सिर्फ करना है और वो हो जाएगा। बिल्कुल जी, AZ 900 भी अली अवेलेबल है। तो मैं तो बड़े वाला एग्जाम कर रहा हूँ, 900 का मैं पूछ लूंगा। 900 का आप उनसे पूछेंगे आसिफ भाई से, जो मुफ्त मिल रहा है ना यार उसको पकड़ लो पहले। और इसके अलावा किसी को भी पैसे, वो भले टीचर हो, आपने बिल्कुल पे नहीं करना कि यार तुम 3000 दोगे तो मैं AZ 900 बुक कर दूंगा, किसी सूरत नहीं। जब वो फ्री आएगा मैं आपको वो भी बता दूंगा। सर जरूरत भी नहीं है, लेकिन आप अगर कोई करना चाहता है तो ये उसकी चॉइस अपनी है। 104 का आप दे दें, इनाफ है। किसने कहा? बेटा माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से सर्टिफिकेट मिलेगा पास होने के बाद, मुझे पैसे देने के बाद नहीं। मुझे पैसे देने के बाद हम तुम्हारा एग्जाम बुक करेंगे ऑनलाइन, तुम वो एग्जाम दोगे, वो पास होगा, उसके बाद तुम्हें माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से बकायदा AZ 104 का सर्टिफिकेट मिलेगा जो पूरी दुनिया में वैलिड, गैर मशरूत तौर पे, गैर मुतनाज़िया तौर पे माइक्रोसॉफ्ट पूरी दुनिया में माना जाता है। ठीक है, तो आप एक सर्टिफिकेशन को स्टार्ट करते हैं, पढ़ने लगते हैं तो एक एजेंडे के साथ करते हैं कि ये चीज कर, अगर ये आप बिलीव करें टेस्टिंग सेंटर की फी ना हो तो वो चार्ज ना की जाती। हमारी, मैं आपके साथ शेयर कर लूंगा स्नैपशॉट, 3.75 टेस्टिंग सेंटर की फी है, प्लस ऊपर टैक्सेस है, जिसके बाद ये अमाउंट $5 बचती। तो मैंने आपसे सिर्फ वो चीज की, अदरवाइज पेपर की फीस आपसे चार्ज नहीं की जा रही। चलें जी वापस आते हैं यार, प्लीज इधर पहुंचते हैं। जरा जल्दी से बता दीजिएगा। बर्फ नहीं फेंक रहा अभी, है ना? फेंक रहा, चलो अच्छी बात है, थोड़ी देर बाद बंद करेंगे, सेट हो जाएगा जी। मोड बोलें, थोड़ी देर बंद करना, लाइन मोड। यार ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट ऐसे ही जी। इंटरफेस मोड ऐसे ही जी। शो की कमांड इनमें से किस पर चलती है? यहां पर। कॉपी की कमांड कहां चलती है? यहां पर। और याद है शो की कमांड भी 100% शो की कमांड है यहां पर, कॉपी की कमांड भी यहां पर, ये भूलना नहीं है आपने। और आपको याद होगा मैंने बताया था सेव करने की 2 कमांडें हैं, कौन सी? कमाल हो गया यार, एक कॉपी और दूसरा WR, राइट, और दूसरी कॉपी की कमांड।
پھر لاسٹ لیکچر میں پڑھایا تھا ریم دیکھنے کی کمانڈ، کوئی بتائے گا یار کلاس لائک لوگوں کی، اور این وی ریم دیکھنے کی کمانڈ یار شو سٹارٹ. ازور بہت مشکل ہے، میں پھر کہہ رہا ہوں، اور آپ کمپیرزن شروع کر دیں گے میرے ساتھ ان کا، جو کہ سراسر زیادتی ہوگی. اس لیے میرا کام ہے سی ایل آئی بیسڈ، اور سی ایل آئی کا جو کام ہوتا ہے جسے کہتے ہیں کمانڈ لائن انٹرفیس، وہ تو موجیں ہوتی ہیں. میں نے کمانڈ دی سلو سپیڈ میں، تمہیں سمجھ آ رہی ہے. گرافیکل میں جب تم کلکس کرتے ہو تو ایک دم چیز تم سے ہٹ جاتی ہے. میں آپ کو 2 ٹپس دے دیتا ہوں. اسد بھائی آپ یہاں بیٹھے، آپ کی ذمہ داری ہے آپ لیکچر کو ریکارڈ کریں گے اور آپ اس کو گروپ میں شیئر کریں گے اس کی ریکارڈنگ. میں نے سی سی این اے کی ریکارڈنگ سختی سے منع کی ہوئی ہے، اس کی شیئرنگ ہر طرح سے سختی سے منع. اگر آپ نے کی تو آپ جواب دیں ہوں گے، کشتیاں جلوا چکا ہوں آپ کی. لیکن دوسری طرف آپ کے لیے کیونکہ اس کی ضرورت زیادہ ہے اور مجھے پتا ہے وہاں پر ایشوز آئیں گے، اسد بھائی آپ نے ریکارڈنگ کرنی ہے اور آپ نے گروپ میں شیئر کرنی تاکہ آپ کے. اور دوسرا ٹیچر کو روکیں، مطلب ٹیچر کو روکنے کا بڑے مہذب طریقے سے کہ سر زبردست جا رہا ہے، اگر پچھلا ریپیٹ ہو جائے گا نا 10 منٹ میں، یہ ذرا ٹاپک سر ذرا دوبارہ، کمال پڑھاتے ہیں آپ. تو ٹیچر نا اپنی جان لگا دیتا ہے اس چیز پہ. میں اس لیے بار بار کہہ رہا ہوں ازور، مجھے پتا ہے اس وقت پوری دنیا میں کلاؤڈ سے زیادہ نوکریاں کسی ڈومین میں. اگر آپ اس وقت نا جا کے گرافک ڈیزائننگ کے 2 ایڈ بنانا سیکھ بھی لیں گے تو بیٹا وہ ہیں $5 کے کام. تم کبھی بھی اتنی کمائی نہیں کر سکو گے کہ اپنے بچے کسی اچھے اسکول میں داخل کروا سکو. یہ جو کلاؤڈ کی چھوٹی چھوٹی ایپلیکیشنز ہیں، ان کی سروسز ہیں، ان کو کنفیگر کرنے کے $150-200 ہیں، چھوٹے چھوٹے کے بات 1 گھنٹے کا کام، 2 گھنٹے کا کام. تو میرا یہ ہے کہ برائے مہربانی ایسی چیز سیکھو جو تمہارے لیے تمہارے فائدے کی چیز ہو. تو میں نے اس لیے شروع کرنے سے پہلے ایک تو ریکارڈنگ پر بھی بات کی، دوسرا میں نے کہا دل بڑا رکھو، کمپیرزن نہیں کرنا، گرافیکل کا کمپیرزن سی ایل آئی کے ساتھ نہیں ہوتا. تیسرا یہ سوچ کے پڑھو میں یہ پڑھنے لگا ہوں کلاؤڈ کمانے کے لیے، مت نالج کی بات کرو. جب کمائی کی بات کرو گے نا تو تم خود ہی پورا اپنا وہ کہتے ہیں سب کچھ لگا دو گے اس کے اوپر. لہٰذا یہ سوچ کر شروع کرنا ہے. ایک دفعہ چیزیں ہاتھ سے نکل گئیں پھر دوبارہ موقع نہیں ملے گا. دوبارہ میں نے دیکھا لوگ آتے ہیں اپنے گاؤں واپس جاتے ہیں، دوبارہ کھیتی باڑی سٹارٹ کرتے ہیں، پھر کچھ عرصے کے بعد یاد آتا ہے یار واپس ہی چلے جائیں، کام بڑا مشکل ہے. سر جی آپ اپنی زندگی کے 6 سال دوبارہ ضائع کر کے کاربیٹ آئیں گے، یہ زیادتی کریں گے. اس سے زیادہ فرٹائل ٹائم نہیں ہوگا. میں آج ایک کلاس میں بتا رہا تھا، ضروری سمجھنا شروع کرنے سے پہلے بتاؤں، میں نے ایک ہوتا کہا کہ یار ایک ہوتا ہے مالی کھیت کو زرخیز کرتا ہے، ہل چلاتا ہے، وٹ ایور کچھ بھی کرتا ہے، کھادے ڈالتا ہے. ہم اسی مالی کی طرح ہیں، ہم زمین کو ہموار کر رہے ہیں. اس کے بعد مالی نے بیج ڈالنے ہوتے ہیں، وہ بیج آپ ہیں. اگر آپ صحیح ہوں گے تو اس میں سے بہترین بوٹا نکلے گا، بہترین پھل لگے گا. لیکن اگر آپ میں خرابی ہوگی، بیج میں خرابی ہوگی، تو سر جی پھر تو ہمیں اس پہ کوئی یقین نہیں کہ اس کے اوپر جو بوٹا لگے گا بھی یا نہیں لگے گا، اور لگے گا بھی تو شاید وہ پھلدار نہ ہو. تو یاد رکھیں اس کانسیپٹ کو، استاد اس مالی کی طرح ہے جس نے زمین کو زرخیز کرنا ہے. بیج الٹیمیٹلی تم ہو، تو کتنے پائیدار ہو اور کیا صحیح ہو یا نہیں اس کا فیصلہ بھی تم نہیں کرنا. ٹھیک ہے جی، چلیں جی واپس آتے ہیں. جی ہم یہاں تک جی ہم نے پڑھا ہوا تھا کہ یہ اس کو دیکھنے کے لیے شو سٹارٹ ہے، ریم کو دیکھنے کے لیے شو رن ہے. چلے میں جو لاسٹ ٹائم کیا تھا نا ایک دفعہ ذرا جلدی سے اس میں کچھ کر کے دکھاتا ہوں. اور میں کیا کرتا ہوں جی، ہم نے غالباً پاسورڈ بدل دیا تھا. میں ایک ٹاسک دیتا ہوں، لیٹ سے میں کہتا ہوں میں راؤٹر کی سیریل 0 پر یہ ٹاسک دے رہا ہوں، کلاس اے کا کوئی آئی پی کنفیگر کرنا چاہتا ہوں. ڈبے کی سیریل 0 کے اوپر کلاس اے کا کوئی سا آئی پی کنفیگر کرنا چاہتا ہوں. اگر آلریڈی کوئی کنفیگرڈ ہے میں چاہتا ہوں اس کو ریپلیس کر دوں ود دا نیور آئی پی آف کلاس اے. اب آپ کہیں گے صحیح تو بڑا مشکل ٹاسک ہے. وہ بندہ
कमाल होगा जो रट्टा नहीं लगाएगा, जो स्टेप्स को समझेगा। उस्ताद ने कहा था कोई रट्टा नहीं जब भी टास्क दिया जाए, ऑलवेज पहली कमांड क्या है, शो रन। वहां चेक करो कि आईपी एड्रेस बदलने की कमांड है क्या, कॉपी करो, पेस्ट करो और एडिट करो, सिंपल सा लॉजिक है। शो रन करो, कॉपी, पेस्ट एंड एडिट एज पर योर रिक्वायरमेंट, और ये करने के बाद सेव कर। कोर्स करने के बाद आईपी बदलना ना आता हो, क्लासेस ना पता हो, सबनेट मास्क ना पता हो, ये ज्यादती होती है। तो हमें काम करते हैं, ये टास्क करके देख लेते हैं। ले जी, करें जी, शो रन करें, रैम देखने लगूं, शो रन करता हूं जी। थोड़ा सा ऊपर करने लड़के, जरा पीछे से गर्दने हला हला के देख रहे हैं। ठीक है सर, शो रन करते हैं, एंटर करते हैं, और अब अगर आप देखें इंटरनेट के ऊपर ये नजर आ रहा है जी, सीरियल 0 के ऊपर एक आईपी एड्रेस की कमांड है। मैं कॉपी कर लेता हूं। आप कहेंगे सर ऑलरेडी क्लास ए है, कोई सा और रखे ना क्लास ए, ऑलरेडी जो कॉन्फ़िगर्ड है उसकी जगह पर कोई और क्लास ए का आईपी रखना। मैंने कॉपी किया, अब मैंने आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर करना है कहां पर, सीरियल 0 पर। तो आप बताएं मुझे ग्लोबल कॉन्फ़िग मोड पे होना चाहिए या इंटरफेस मोड पे होना चाहिए? इंटरफेस मोड के ऊपर होना चाहिए। एक्सेलेंट सर, आए सर, बाहर आता हूं। अच्छा एवं ही मैं यहां पे टाइप करता हूं IN स्पेस S स्पेस 0, एंटर, जाने की कोशिश करता हूं। क्या कहता है, इनवैलिड इनपुट, क्योंकि पहले ग्लोबल कॉन्फ़िग में जाओगे तो तुम इंटरफेस मोड में जाओगे। तो क्या करूंगा, पहले कॉन्फ़िग T करता हूं, एंटर, फिर क्या करता हूं, वही इंटरफेस सीरियल 0, एंटर, वो कमांड पेस्ट करता हूं, हो गई, और क्या करता हूं, इसकी जगह पे एक आईपी याद करवाया था क्लास ए का 100.1.1.1, एंटर, वो भी गया यार। कोई याद किया कुछ भी नहीं, जस्ट कॉपी, पेस्ट एंड एडिट। और अब अगला काम क्या बताया था कि बताओ कि ये काम रैम में हुआ है या एनवी रैम में हुआ है, और एनवी रैम में कब होगा, जब तुम सर चेक करते हैं रैम को। सर शो रन करें, ये हमें तो कंट्रोल Z करके बाहर आते हैं, कंट्रोल Z, शो रन करता हूं, एंटर करता हूं, एंटर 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 एंटर, नजर आ रहा है कि आईपी एड्रेस 100.1, ये रैम में हुआ है। मैं शो स्टार्ट करता हूं, एनवी रैम देखने लगा हूं, क्या बात है यार, एंटर। अब तो मेरा भाई कह रहा है जो बिल्कुल सामने बैठा कि ये देखें वो 1.1.1 कैसे सेव करेंगे, WR करें सर, WR करें जी, WR, एंटर, हो गया जी काम। समझ आ गई सर? क्या जी, कॉपी भी हो सकता है, हमने जरा शॉर्टकट लगा दिया। हो गया जी सर, शो स्टार्ट करें दोबारा। अब एनवी रैम देखता हूं, सेव करने के बाद एंटर, और अब देखते हैं तो आईपी एड्रेस आपको क्या नजर आएगा, 100.1.1.1। अब अगर आप में से वही बात कोई बंदा कहे सर वो आप पर स्पेस बार क्वेश्चन मार्क वाला जरा दोबारा बता दें, वो भी किया जा सकता है। आए सर कॉन्फ़िग मोड पे, इंटरफेस सीरियल 0 एंटर, लेकिन आईपी एडीडी आईपी एड्रेस है, एंटर। क्या कह रहा है उस्ताद ने, क्या कहा था, आप पर स्पेस बार क्वेश्चन मार्क दें, क्या कह रहा है, आईपी एड्रेस लिखें, ये कह रहा है। तो आईपी लिख देते हैं, क्या लिख दूं, 1.1.1.1, एंटर करें। क्या कह रहा है, क्या करूं, आप पैरो स्पेस बार क्वेश्चन मार्क, क्या कह रहा है, सबनेट मास्क, क्लास ए का सबनेट मास्क क्या है, 255.0.0.0। तो एक ये भी तरीका है, एक कॉपी करके पेस्ट करके अपनी मर्जी के एडिट कर लो, वो भी तरीका है। कोई भी तरीका ऑप्ट कर लो, बस रट्टा ना लगाओ, लेकिन थोड़ी सी प्रैक्टिस बनती है। तो ये चेंज किया और उसके बाद मैं बाहर आया और WR किया, और ये काम तुमने सेव कर। आई होप के जो लास्ट लेक्चर पढ़ाया था उसकी समझ आ गई। आगे चलते हैं यार, जबरदस्त क्लास, मैंने बताया ना, बेहतरीन लोगों की। तीसरी कमांड थी
अगर तुम लोगों को याद हो शो वर्जन ऐसे ही थी। शो वर्जन की कमांड 3 चीजों के लिए थी, तीन मकासद के। एक, इस कमांड से तुम हार्डवेयर देख सकते हो। इस कमांड से तुम सॉफ्टवेयर देख सकते हो। और इस कमांड से तुम डब्बे का अप टाइम देख सकते हो। 3 चीजें इस कमांड से तुम कर सकते हो, हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, अप टाइम। और ये तमाम डब्बों में, सिर्फ सिस्को में नहीं, तमाम डब्बों में अगर तुम्हें उनका हार्डवेयर देखना है, सॉफ्टवेयर देखना है, अप टाइम देखना है, तो ये तुम्हारी शो वर्जन की कमांड है। तो मैं लिखता हूं शो वर्जन, इजाजत है जी, एंटर करता हूं। ये सारा हार्डवेयर है भाई, ये प्रोसेसर, ये इंटरफेस हार्डवेयर होता है जिसको यू कैन टच। इंटरफेसेस को यू कैन टच, तो बता रहा है एक इथरनेट है, 2 सीरियल है। ये क्या है? मेमोरीज। ये कौन सी मेमोरीज है जिसको यू कैन टच? रैम एंड वी रैम। डब्बा खोले आप हाथ लगा, तो ये सारे का सारा क्या है? हार्डवेयर। एक तो तुम्हें नजर आ रहा है इसका सारा हार्डवेयर। एक बंदा कहता है यार मुझे कैसे पता लगेगा इंटरफेसेस कौन से हैं? तो शो वर्जन करे, आपको इंटरफेस नजर आ जाए। दूसरा, अगर आप यहां पर देखें तो ये डब्बा 22 मिनट पहले ऑन हुआ है, यानी ये नहीं कि ये 3 घंटे से चल रहा है, ये 22 मिनट पहले ऑन हुआ। और ये इसका टोटल टाइम नहीं है, ये लास्ट टाइम बंद होकर कब ऑन हुआ। ये 22 मिनट पहले ऑन हुआ है। मुझे ऐसे डब्बे देखने का भी इत्तेफाक हुआ है जो 17 साल से चल रहे हैं, 17 ईयर्स से वो डब्बे चल रहे हैं। और यहां से इसको क्लेम करता है कि उनका डब्बा इज द मोस्ट रिलायबल डब्बा। दुनिया में कोई उनकी टेक्नोलॉजी को कंपीट नहीं कर सकता, इसमें शक भी कोई नहीं। वही बात है, मैंने आपसे पहले भी कहा था, अगर किसी के पास पैसे हों और उसको ऑप्शन दी जाए सुजुकी मैरान या BMW 7 सीरीज, तो कहेगा यार BMW 7 सीरीज पे जाऊंगा। बिल्कुल यही चक्कर है कि अगर आपके पास पैसे हैं, आपके वसाइल हैं आपकी कंपनी के, तो आप सिस्को के अलावा कहीं नहीं जाते, क्योंकि आपको पता है कि मेरे नेटवर्क की जान जो है वो सिस्को के अंदर। ये डब्बा एक दफा लगा दिया तो ये मुझे तंग नहीं करने वाला। ये सिस्को एक क्लेम करता, मैं आपको बड़ा अप टाइम, उम्मीद है तो शाम समझ आ गई होगी, लास्ट टाइम डब्बा बंद होकर कब स्टार्ट हुआ। दैट्स नॉट द टोटल टाइम पीरियड। तो एक सिस्को का एक आर्टिकल था जिसके अंदर उन्होंने कहा कि आप एक कमरा, उसमें 3 डिफरेंट वेंडर्स रखें, जिसको अंदर सिस्को रख लें, जुनिपर रख लें, हवावे रखें। और सिस्को कहता है बड़े मजे वाले अंदाज से कि आप एसी बंद कर दें और उस कमरे में हीटर ऑन कर दें। आपको पता, प्रोसेसर अगर एसी है ना, तो उसके अंदर कभी आपको उसकी सही परफॉर्मेंस का नहीं पता लगेगा। उसके ऐप पे पर्दा डाल देता है, वो कहता है हीटर लगाएं, फिर वो कहता है कि 24 घंटे तक ऑन रखें, 24 घंटे तक ये अमल जारी रखें, और उसके ऊपर लोड डालें। लोड डजंट मीन कि हाथी का पैर रखना है, लोड मीन्स ट्रैफिक आपने गुजारनी, हैवी ट्रैफिक। इसको क्लेम करता है कि मेरा डब्बा एक दफा भी रीस्टार्ट नहीं होगा, जबकि दुनिया के तमाम वेंडर तो 10-10, 15-15 दफा इस टाइम पीरियड में अपने आप को बचाने के लिए रीस्टार्ट हो चुके हैं। इससे आप सिस्को की क्रेडिबिलिटी, सिस्को की रिलायबिलिटी, उसका अंदाजा लगा सकते हैं। सिस्को कहता है ये बहुत बड़ी मार्केटिंग भी है, एट द सेम टाइम ये नेगेटिव मार्केटिंग भी है। नेगेटिव मार्केटिंग इस तरह से कि अगर तुम, सिस्को कहता है कि अगर तुम किसी कंपनी के CFO के पास जाते हो, यार मुझे पैसे चाहिए, मैंने डब्बा बदलना है, तो उसका पहला सवाल होगा क्या हुआ, पुराना डब्बा खराब हो गया? तो आप कहेंगे नहीं यार वो तो 17 साल से चल रहा है। तो CFO कहता है भाई चलाए रख, ऐसे डब्बे रोज रोज नहीं मिलते, तो लिहाजा आपको डब्बा चेंज करने के फंड रिलीज नहीं किए जाते। खैर सिस्को ने भी फिर उस्तादी दिखाई और ऐसे ऐसी चीजें, फीचर्स डाल दी नए डब्बों में कि आप उन फीचर्स और उन, मतलब सिस्को कहता है कि आपके पास अब डब्बे है जिसके अंदर आप अपने मोबाइल की सिम डाल सकते हैं, ई सिम डाल सकते हैं,
ताकि आपको केबल के थ्रू वो जो होता है ना कि जी मैं 1 GB का लिंक ले रहा हूँ या 100 MB का लिंक ले रहा हूँ, वो ना करना पड़े, आप वो 4G के थ्रू आ जाए, 5G के थ्रू आ जाए। तो आप कहेंगे यार केबलों की जरूरत नहीं है और हमें बैकअप चाहिए तो सिम वाला डब्बा चाहिए, डब्बा इधर उधर ना हो जाए, सिम से सिग्नल फौरन मेरे पास आ जाएंगे, नोटिफिकेशंस आ जाएंगे, तो लोग जो है फिर एग्री करेंगे हाँ यार तुम्हें डब्बा बदल लेना चाहिए। तो फिर सिस्को भी अब नित नहीं ऐसी चीजें निकालता है ताकि लोग नए डब्बों की तरफ जाएं। ये जस्ट आपके साथ ये शेयर किया यार, ये अप टाइम के हवाले से। और एक अहम पॉइंट, और अगर आप यहां पर देखें तो इस डब्बे का ये वर्जन नजर आ रहा है 12.1। ये किस चीज का वर्जन है? ये ओएस का वर्जन, ऑपरेटिंग सिस्टम का। और ये लिख लीजिएगा 12.1 ओएस का वर्जन। ये हो गया सॉफ्टवेयर। तो मैंने हार्डवेयर भी दिखाया, मैंने अप टाइम भी दिखाया, और मैंने आपको सॉफ्टवेयर यानी ओएस का वर्जन भी दिखाया। इसका याद करना जरूरी है, इसका याद करना जरूरी है इसलिए कि तुमसे इंटरव्यू में ये सवाल ये हो सकता है तुमने किस ओएस पे काम किया है, तुमसे सवाल हो सकता है तुमने किस आईओएस पे काम किया है। आईओएस का मतलब होता है इंटरनेट वर्क ऑपरेटिंग सिस्टम, यानी एक ही चीज है। और अक्सर कोई आपको तंग करने पे आए तो कहेगा किस इमेज फाइल पे काम किया, यानी ऑपरेटिंग सिस्टम का तीसरा नाम क्या हो सकता है? इमेज फाइल। तो अक्सर इंटरव्यू में हमने देखा है कि लोगों से सवाल पूछते हैं किस इमेज फाइल पे काम किया, तो आप कहते हैं जी मलिक साहब ने नहीं करवाया था। कहते यार शर्म कर यार, मैं भी उनका शागिर्द रहा हूं, क्लास में बताते हैं वो, ये आप ज्यादती करेंगे अदरवाइज। ये ओएस, आईओएस और इमेज फाइल एक ही चीज के मतलब काम। ये ऐसे ही है, तुम कहो कि यार मैं तो पिछले 25 साल से माइक्रोसॉफ्ट का यूजर हूं, मेरे घर पे जो लैपटॉप है उनके ऊपर माइक्रोसॉफ्ट का वर्जन चल रहा है, माइक्रोसॉफ्ट इंस्टॉल है। और बंदा पूछे यार कौन सा वर्जन है, और तुमको यार मुझे वो तो बता दो, तो बंदे को समझ आ जाएगी बहुत निकम्मा बंदा है। कम से कम तुम्हारे लैपटॉप पे जो विंडोज इंस्टॉल तो पता होगा। तो तुम एक तरफ दावेदार हो कि जी मैं डब्बों का गुरु, राउटर पे अनगिनत काम किया है, और दूसरी तरफ तुम्हें ओएस का ना पता हो कि किस ओएस पे काम किया, इससे बड़ी ज्यादती क्या होगी। तो मैं इसीलिए कहता हूं कि यार प्लीज अगले को बताने के लिए 2-4 ओएस के नाम याद कर लें। मसलन आप कहते हैं जी मैंने 12.2 पे काम किया है, 12.3 पे किया है, 15.1 पे किया है, 15.2 पे किया है। ये 3-4 नाम याद कर लें। आप कहेंगे सर हम तो 12.1 पे कर, एक जैसे दिखते हैं, कोई फर्क नहीं, चंद कमांडो का फर्क होता है जो आपको पता भी ना लगेगा, एक जैसी चीजें, एक जैसा CLI। तो अब आप 12.2, 15.1, 15.2 शोखे हो गए, 13.1 नहीं कह देना वो आया ही नहीं था, तो ये होते हैं ना शोखे हो जाते हैं। तो वो जरा ध्यान रखना, इसलिए मैंने कहा याद कर लें आप ये इन चीजों पर। यार सर इकबाल बहुत पसंद है, हम कहते हैं यार 2 शेर तो सुना दे। बंदे को एक भी शेर नहीं आता, तो मैंने कहा यार बड़ा तुझे तो इकबाल पसंद है भाई, तो शेर एक भी नहीं आता तो इकबाल पसंद है, मतलब वो बस हमने याद है, हाली पसंद है, तो 2-4 नाम तो उनके, फिर अगर आपने उनको पसंद है तो फिर आपको 3-4 शेर भी आने चाहिए ताकि किसी को बताने जो कि हो यार। ये तो बेसिक है ना, बुनियादी बातें हैं जिंदगी के, बुनियादी एथिक्स हैं कि आपने अगर किसी को पसंद किया है, किसी पे काम किया, तो उसकी कुछ चीजों का पता हो। तो बिल्कुल इसी तरह आपने कहा दावेदार हैं, डब्बों का पता है, तो फिर उनके ओएस का भी पता होना चाहिए। तो ये शो वर्जन में सारे आप चीजें जो है उनको देख रहे होते हैं। जी हुक्म। वो भाई कह रहा है इसके आगे क्या है, ये भाई ने कहा इसके आगे क्या है, वक्त से पहले बात कर दी लेकिन फिर भी चलो कोई नहीं। आगे के ना, आगे कुछ रिवाइज 2, 3, 4, 5, जब 9 पे जाता है तो 10 की जगह ए आ जाता है, फिर इस तरह बी, फलाना, सी, डी, इस तरह से ये चीजें चलती हैं। इसका कॉन्सेप्ट बड़ा मजे का है, जो ब्रैकेट के आगे वर्जन है। जैसे आपने किताब एक होती है और वो पहली किताब आती है, उसका होता है एडिशन 1, फिर उसमें कुछ गलतियां आती हैं तो एरेक्टा के साथ आता है तो उसका आता है वर्जन 2, फिर मजीद होता है तो आपका वर्जन 3 आ जाता है, एडिशन 3। यही यहां पर है।
اور کانسیپٹ میں تمہیں بتاتا ہوں, اب تم نے پوچھ لیا تو کانسیپٹ یہ ہے, یہ نا 12.1 آیا, غور سے سنیے گا جی, بھائی نے جو سوال پوچھا اس کو ایکسپلین کر رہا. یہ 12.1 کا یہ کیا ہوتا ہے, اسے بولتے ہیں شیل. جیسے انڈے کا چھلکا نہیں ہوتا, اور اس چھلکے کے اندر انڈا پورا بند ہوتا ہے. ہیکر کیا کرتا ہے, ہیکر اس شیل کو کریک کرتا ہے, توڑتا ہے. جیسے کوئی بندہ انڈے میں سے سوراخ کرے اور اس کے اندر اگر پن ڈال کے, تو وہ کیا کرے گا, پورا انڈا خراب کر سکتا ہے. بالکل وہی کام یہاں پہ ہے کہ ہیکر نے یہاں سے اس کو شیل کو کریک کیا, اور اب وہ ہیکر اس او ایس کے اندر داخل ہو. اور کہا جاتا ہے کہ اگر او ایس کا انٹرنل مل جائے تو پھر آپ کے نیٹ ورک کی خیر نہیں ہوتی. کمال یہ ہے کہ ہیکر شیل کو کریک کرنے کے بعد خاموشی سے بیٹھ نہیں جاتا. بڑے ہیکرز کی جو شان و شوکت ہوتی ہے وہ کب بنتی ہے, جب آپ اپنے کیے عمل کو پبلک کرتے ہیں. یہ خطرناک بھی ہے کہ اگر آپ پکڑے جاتے ہیں تو ظاہر بات ہے آپ سائبر لاس کے میں آتے ہیں, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم جو بڑی ایجنسیز ہوتی ہیں ان کی نظر ہوتی ہے کہ کون سا ایسا بندہ ہے جس نے اس قسم کا کام کیا, اور وہ ان کو اٹھا کے بڑے ریٹ پہ لے جاتے. تو ہیکرز جو ہوتے ہیں وہ پھر اس کو اناؤنس کرتے ہیں پبلک, نیٹ پہ رکھ دیتے ہیں. جب وہ کوڈ انٹرنیٹ پہ رکھتے ہیں تو کیا ہوتا ہے, وہ کوڈ اپنے براؤزر میں ڈالتے ہیں, کلک کرتے ہیں اور ٹھک کر کے فلانی کمپنی کے راؤٹر میں چلے جاتے ہیں اس کے اوور میں, جو کہ بڑا ڈینجرس کام ہے. اچھا, اب دا مومنٹ آپ نے یہ بریک کیا, سسکو کو پتا لگا جی ہمارا تو شیل بریک ہو گیا. یہ سسکو کے لیے بڑی امبیرسنگ سٹیٹ ہے. سسکو کے ڈیولپر کیا کرتے ہیں, فوراً اس کے اگینسٹ ایک پیچ, سنا ہوگا جی او ایس پہ پیچ آپ نے کیا, اور جسے سروس پیک بھی کہتے ہیں, تو وہ کیا کرتے ہیں اس کے اوپر ایک پیچ یعنی چیپی لگا دیتے ہیں. اور کیا کرتے ہیں, چیپی لگانے کے بعد کیونکہ پہلے ورژن 1 تھا تو کیا کہتے ہیں 12.1 سیکنڈ ریلیز, چیپی لگا کے سیکنڈ ریلیز, تاکہ تم اگر یہ اب انسٹال کر لو گے, اپ گریڈ کر لو گے تو تمہارا نیٹ ورک سیکیور ہوگا. ہیکر کیا کرتا ہے, ہیکر بیٹھتا نہیں ہے, وہ اس پہ ایک اور اٹیک, ایک اور اٹیک, ایک اور اٹیک, ڈفرنٹ ہیکرز کر رہے ہیں. یہ شوق ہوتا ہے. اور سسکو کے جو ڈیولپر ہیں وہ مسلسل پیچز نکالتے جاتے ہیں, جسے کہتے ہیں چیپیاں لگاتے جاتے ہیں. کیا بات ہے. اور یہاں پر اسی طرح ورژن 3 12.1 پتہ نہیں 1D اس طرح سے کر کے نا ایسے لمبے لمبے نمبر ورژن, ایک وقت آتا ہے کہ یہ پورا کا پورا شیل چیپو چیپ ہو جاتا ہے. پھر سسکو کا احساس ہوتا ہے اوہ یہ تو بڑی ذلت ہو رہی. وہ کہتے ہیں لے بھائی 12.2 نئے سرے سے کہانی شروع. بات آپ کو سمجھ آ رہی ہے اس کی؟ تو یہ عمل چلتا رہتا ہے, اور یہ اٹس ایکچولی اے کنٹینیوس پروسیس. سیکورٹی جو ہے یہ ون ٹائم کا کام نہیں ہے, دیٹ از اے کنٹینیوس پروسیس. ہیکر اپنا کام کرتے ہیں اور اینٹی ہیکرز اور ڈیولپرز وہ اپنا کام کرتے چلے جاتے ہیں. اور یہ کیونکہ عمل چلتا ہے اسی سے انڈسٹری زندہ رہتی ہے. ادروائز اگر یہ عمل نہ ہوتا تو شاید اس انڈسٹری میں اتنا دم خم کبھی رہتا ہی نہ. ایک دفعہ چیز ہوتی, زندگی سکون میں رہتی. تو آئی ہوپ کہ سارے پروسیس کی میرے بھائی نے جس نے سوال پوچھا تھا میں نے بڑی تسلی کے ساتھ اس کو چیپیوں کی صورت میں جواب دے دیا. انسائڈ دا شیل, جی بالکل جی بالکل جی, ایٹ یور اون رسک جی. ہیکر بننا لوگوں کا شوق بڑا ہوتا ہے, لیکن میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ اس میں آپ کی اپنی زندگی داؤ میں لگی ہوتی ہے. پھر وہ جیسے کون سا جی جو بندہ پتہ نہیں کہ کون سی ایمبیسی میں بیٹھا رہا کتنے سال سے, سنوڈن غالباً تھا کہ کون تھا, ہاں جی سنوڈن, بالکل ایسے ہی ہے. تو وہ پھر لوگوں کو اپنی زندگی کھل کے جینے کا موقع نہیں ملتا. ہیکرز کا الٹیمیٹ گمنامی میں, جیسے گمنام سپاہی مر جاتا ہے ایسے ہی ہیکر بھی پکڑے جاتے ہیں اور گمنام زندگی گزار کے مر جاتے ہیں. تو یہ چیزیں کوئی ایسی نہیں ہے کہ جس کے اندر آپ فیسینیٹ ہو. کہتے ہیں کہ جو سیدھا رستہ ہے نا اس کے اندر بڑی بہتریاں ہوتی ہیں. تو اپنے رستے بالکل سیدھے رکھیں, ان چیزوں کو کریں جس کے اندر دم خام ہے, تاکہ نہ اپنی ذات کے لیے مشکلات کریں نہ اپنی فیملی کے لیے مشکلات کریں. ٹھیک ہے, چلیں واپس آتے ہیں. سو شو ورژن ہو گیا جی.
اور اس کے بعد ہم آئیں گے اب شو ورژن کے بعد اگلے پوائنٹ پہ، اور اگلی کمانڈ ہے جی شو انٹرفیس. ہم جی اپنے اب اس کے سی سی این اے کے سب سے امپورٹنٹ پارٹ کی طرف موو کر رہے ہیں، شو انٹرفیس. سوال ہے سر کون سا پارٹ ہے؟ آپ نے سنا ہوگا یار میرا لاہور سے کراچی کا لنک ڈاؤن ہوا ہے، یار وہ پاکستان کا مین انٹرنیشنل لنک ڈاؤن ہوا ہے، یار وہ ہماری برانچ اور اس کا اے ٹی ایم کا لنک ڈاؤن ہوا. ہم اب اس طرف جا رہے ہیں کہ یہ جو لنک ہیں یہ ڈاؤن کیسے ہوتے ہیں اور ان لنکس کو دوبارہ اپ کیسے کیا جاتا ہے. ہم اس کی طرف ہیں، دا موسٹ امپورٹنٹ پارٹ آف سی سی این. اس میں اگر آپ نے یہ چیزیں نہ کی، نہ سمجھی، آپ اس کورس کے ساتھ زیادتی کریں. ٹھیک ہے، تو شو انٹرفیس جو ہے یہ کیا کرتا ہے، یہ آپ کو اس ڈبے کے جتنے بھی انٹرفیسز ہیں، وہ ایک ہے، وہ دو ہیں، یا وہ 100 انٹرفیسز ہیں، وہ ساروں کے سارے کے اسٹیٹسٹکس دکھاتے ہیں. ہو سکتا ہے اس ڈبے پہ ایتھرنیٹ 0، ایتھرنیٹ 1 ہو، ایتھرنیٹ 2 ہو، ایتھرنیٹ 3 ہو، سیریل 0، سیریل 1، سیریل 2، سیریل 3، سیریل 100، جتنے انٹرفیسز ہیں وہ سب کے اسٹارٹ دکھا. زبردست کمانڈ، لیکن استعمال نہیں ہوتی زیادہ. سوال سر کون سی کمانڈ استعمال ہوتی ہے؟ اسی کے ساتھ میں ایک اور کمانڈ ہے جو ہے شو انٹرفیس سیریل 0. سوال سر یہ کیا کرتی ہے؟ یہ ٹو دا پوائنٹ صرف اس انٹرفیس کے اسٹیٹسٹکس دکھاتے ہیں. نیٹ ورک میں ہونا بھی یہ چاہیے. تمہارا جون سا انٹرفیس ڈاؤن ہے، صرف تمہیں اس کے اصول اسٹیٹس دیکھنے چاہیے. تم 150 انٹرفیس سے کیا لینے گئے ہو؟ تم ایسے کنسلٹنٹ بنایا جی ہمارا مین پاکستان کے انٹرنیشنل لنک ڈاؤن ہے، تمہیں ڈائریکٹلی جا کر اس انٹرفیس کی ٹریننگ کرنی. تو یہ وہ کمانڈ ہے جو سب سے زیادہ یوز ہونے کمانڈ ہے فار دا پرپز آف ٹربل شوٹنگ. میں اس کی ریزن بتاتا ہوں دوبارہ سے ایک دفعہ پھر. یہ میں ایکچوئل ڈائیگرام بنانے لگا. یہ جو ہمارا لاہور کے اندر یہ پائے کا نیٹ ورک ہے، پاکستان انٹرنیٹ ایکسچینج، جہاں پر مین انٹرنیشنل لنک سمجھے آ کے ٹرمینیٹ ہو رہا ہے. ہم ازیوم کرتے ہیں لیٹ سے یہ سیریل 72 ہے اور یہ آ رہا ہے سنگٹل سے، سنگاپور ٹیلی کام سے. ہو سکتا ہے یہ 100 جی بی کا ہو، 200 جی بی کا ہو سکتا ہے 1000 جی بی. ہماری ابھی اس پہ بحث نہیں. اور یہ جو آپ کو منتھلی پے کرنا پڑتا ہے اس کا ملینز آف ڈالرز ہوتے ہیں. سنگاپور ٹیلی کام. یہ آگے آپ کیا کرتے ہیں، آپ اس کو آگے بیچنا شروع کرتے ہیں. کس کو بیچا آپ نے؟ جیز کو. کتنا بیچ دیا جیز کو جی؟ 70 جی بی جیز کو بیچ دیا. یعنی ہو سکتا ہے انہوں نے پر جی بی، ایک ایگزامپل لے رہا ہوں، 1 لاکھ روپے کا لیا ہو. یہ کیا کریں گے، یہ آگے ان کو 1.5 لاکھ کا 1 جی بی بیچ رہے ہوں گے. یہ بزنس ہے نا. کیسا بزنس ہے یہ کہلاتا ہے، یہ بزنس کہلاتا ہے انٹرنیٹ سروس پرووائڈر، جسے آئی ایس پیز کہتے ہیں، سروس پرووائڈرز کہتے ہیں، انٹرنیٹ سروس. تو ان کا سب سے بڑا رول کیا ہوتا ہے انٹرنیٹ سروس پرووائڈر کا؟ وہ بینڈوڈتھ لیتے ہیں جو بڑے پلیئرز ہیں ان سے، سستی بینڈوڈتھ دے کر تھوڑا سا اپنا کوشن رکھ کر وہ آگے مارکیٹ کے اندر وہ بیچ دیتے ہیں. اب یہ یہاں پر ہے سیریل 0، پھر ایم سی بی ہے. نہیں آ رہا؟ سو یہ ہو سکتا ہے انہوں نے 20 جی بی لی ہو، جو بھی ہے. یہ سارے کسٹمر ہے، یعنی یہاں سے 200 جی بی لے کر ان کا کام کیا ہے کہ انہوں نے بیچنا ہے آگے مختلف کسٹمرز کو. اب کیونکہ پی ٹی سی ایل، یہ پی ٹی سی ایل ہے پاکستان انٹرنیٹ جسے کہہ رہے ہیں، ہم ازیوم کر رہے ہیں یہ بھی، انہوں نے سنگاپور ٹیلی کام کو پیمنٹ کر دی ہے ہر مہینے. تو یہ لازم ہے کہ ان لوگوں نے وقت کے اوپر پیمنٹ کریں پی ٹی سی ایل کو، پائے والوں کو، اور پائے آگے پیمنٹ کر رہی ہو سنگاپور ٹیلی کام.
یہ بڑی ایک امبیرسنگ اسٹیٹ ہو جائے گی کہ پاکستان کا جو پائے ہے وہ سنگاپور ٹیلی کام کو پیمنٹ نہ کرے, نان پیمنٹ کی وجہ سے آپ کا انٹرنیشنل انٹرنیٹ کا لنک بند ہو جائے. ایک ٹاک آف ٹاؤن ہو جائے گی, معاشرے کی ایک جگ رسائی ہو جائے گی کہ ایک طرف اٹامک پاور ہے اور دوسری طرف انٹرنیٹ کے جو اپنا کنیکشن اس کے دینے کے پیسے نہیں. یہ بڑی احتیاط کی جاتی ہے ان چیزوں. اب یار جیز والوں نے پیمنٹ کرنی ہے اور یہ پیمنٹ نہیں کرتے. بائی دی وے آپ کو ایک بڑی مزے کی بات بتاتا ہوں, ایچ بی ایل کا جو منتھلی ان کے لنکس کا بل ہے وہ تقریباً 11 کروڑ روپیہ مہینہ ہے. 3,000 سے زیادہ لنکس ہیں, 11 کروڑ سے اوپر کا مہینے کا بل ہے. 7.5 کروڑ روپیہ جو بل ہے وہ آپ کے ایم سی بی والوں کا ہے. یہ جو آپ سوچ رہے ہیں 7,000 8,000 3,000 یہ نہیں ہے, یہ کروڑوں کے اندر کی پیمنٹ ہے جو انہوں نے یہاں پر آگے ان کو کرنی. سوال سر انہی کو کیوں کرنی ہے؟ یہ جائز والے جائیں ڈائریکٹ یہاں سے پکڑ کے سنگاپور ٹیلی کام چلے جائیں. ایک ایشو ہے پاکستان کا, یہ آپ کو پوری کلاس کو پتا ہونا چاہیے, اور وہ ایشو یہ ہے پاکستان کے اندر ایک رول ہے کہ جتنی بھی اپ لوڈنگ ہوگی, اس کو جتنی بھی اپ لوڈنگ ہوگی وہ کس کے تھرو ہوگی؟ وہ پائے کے تھرو ہوگی اپ لوڈنگ. اور اپ لوڈنگ آپ کو پتا کسے کہتے ہیں؟ www.facebook.com کیا آپ نے, یہ ہے کیوری جو کہاں پہ جائے گی؟ یہاں سے نکل کر انٹرنیٹ پہ جائے گی اور یہاں سے ہو کر پھر واپس. کیوری کا جانا اپ لوڈنگ ہے, پیج کا واپس آنا ڈاؤن لوڈنگ ہے. ایک بات یاد رکھیں, جو آپ کی کیوری ہوتی ہے وہ بڑی چھوٹی سی ہوتی ہے, چند بائٹس کی. www.facebook.com رول ہے کہ یہ کیوری پائے سے جائے گی, تو لہذا لا محالہ آپ کو یہ لنک لینا پڑے گا پائے سے. وہ کہتے ہیں ڈاؤن لوڈنگ تو جہاں مرضی سے کر. سوال سر ایسا کیوں ہے؟ ایک تو یہ دیکھنا کہ کس کمپنی سے کیا ٹریفک جا رہی ہے, کس یوزر سے کیا ٹریفک جا رہی ہے, وہ نظر میں رہنی چاہیے. اور دوسرا, اگر پاکستان میں کسی بھی سائٹ کو بلاک کرنا ہو تو آپ کا سینٹرل لوکیشن پہ صرف آپ نے اپ لوڈنگ کو بلاک کرنا ہے. youtube.com بلاک کلک کیا, بلاک ہو گئی. بجائے کہ جا کے سارے سروس پرووائڈر پہ جا کے ایک جگہ سینٹرل لوکیشن کلک کریں, آپ کا کام بلاک ہو گیا. میری بات سمجھ آ رہی؟ تو اپ لوڈنگ یہاں سے یا ڈاؤن لوڈنگ وہ کہتے ہیں تو جہاں مرضی سے کر لو, فلیگز کر لو, انٹر پیکٹ کر لو, جہاں مرضی سے تم کر لو. تاریخ کو انہوں نے پیمنٹ کرنی اور انہوں نے پیمنٹ نہیں کی تو کیا ہونا چاہیے؟ انٹرفیس سیریل 0 کو بند کرنا چاہیے. کیسے؟ انٹرفیس سیریل 0. تو پہلی بات, اگر ایک بندہ یہاں پر, ذرا اس بات کو سمجھنا, اگر ایک بندہ یہاں پر, میں یہاں پر بیٹھا ہوں انٹرفیس سیریل 0, سمجھ آ رہی, اور میں کیا سرائی پہ ہوں کہ ہاں میں سیریل 0 پہ بیٹھا ہوں گا, اور بدقسمتی سے اگر آپ اس وقت سیریل 72 پر بیٹھے ہیں. سیریل 72 کیا تھا؟ پاکستان کا مین انٹرنیشنل لنک, اور آپ یہاں پر بیٹھے بیٹھے کرتے ہیں شٹ ڈاؤن. تو آپ پتہ کیا کر رہے ہیں؟ آپ نے اس وقت پاکستان کا مین انٹرنیشنل لنک بند کر, which is actually a breaking news. یہ واقعی بریکنگ. آپ کہیں گے نہیں سر انٹرنیٹ تو بند ہوتا رہتا ہے. نہیں یار, اتنا آسان نہیں. پچھلے 12 سال میں 2 دفعہ پاکستان کا مین انٹرنیشنل لنک ڈاؤن ہوا. اس میں سے بھی ایک دفعہ جو غلطی تھی وہ سنگاپور ٹیلی کام کے پاس آتی تھی, کیونکہ جو اوشن فائبر ہے وہ اس کی رسپانسبلٹی ان کی ہے. وہ بھلے ہماری اینڈ کے اوپر مسئلہ ہو, بھلے وہ فائبر کو چوہے کاٹیں, یا کوئی سمندر کے اندر مسئلہ ہو, وہ ان کا ایشو ہے. اور ایک دفعہ چند منٹوں کے لیے اپ گریڈنگ کرنے کے لیے سسٹم کے لیے سلسلہ بند ہوا تھا. اور اس وقت بھی ایٹ دا سیم ٹائم پاکستان کا جو سیٹلائٹ لنک تھا وہ بڑا مائنر سپیڈ کے ساتھ کام کرتا تھا. یہ باتیں آپ کو پتا ہونی چاہیے. اتنا آسان نہیں کہ پاکستان کا مین انٹرنیشنل لنک بیٹھے بٹھائے ڈاؤن ہو. اور اگر یہ ہوگا تو پھر یہ دہشت گردی, پھر آپ کو بھگتنی پڑے گی سزا. سرور ڈاؤن ہو جائے تھوڑا کیے, آپ کے یہ لنک ڈاؤن ہو جائے آپ کی غلطی سے, نیٹ ورک میں کچھ چیزوں کی غلطیوں کی گنجائش نہیں.
تو اس لیے میں نے آپ لوگوں کو پہلے ہی بتا دیا تھا برائے مہربانی یہ حرکتیں آپ نے نہیں کرنی. ذرا بات کو سمجھیے گا. اگر کوئی بندہ کہے کہ میں اس وقت یہاں بیٹھا ہوں گا, غلط. تمہیں اگر کسی نے کہا کہ کس کو بند کرو, جیز کو, تو جیز کس انٹرفیس کے اوپر ہے؟ تم نے جہاں پر بھی بیٹھے ہو پہلے ایگزٹ کرنا ہے. اب تم نے انٹرفیس سیریل 0 پر جانا ہے اور اب تم نے یہاں پر شٹ ڈاؤن کرنا. کیا سرائی پہ نہیں کہ میں 0 پر ہوں اور اسی کو شٹ کر دو بھلے تم 72 پہ بیٹھے ہو. تو صحیح انٹرفیس کا انتخاب از ویری امپورٹنٹ. اور اب اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ پارٹ یہ ہے کہ وہی بات کہ اگر پاکستان کا مین انٹرنیشنل لنک ڈاؤن ہے جو سیریل 72 ہے, تمہیں بلا لیا گیا پاکستان کا مین انٹرنیشنل لنک ڈاؤن, آ کے ٹربل شوٹ کرو, اور تم جا کے کمانڈ دے دو جسٹ شو انٹرفیس, تو تمہیں اس کا نقصان پتا کیا ہوگا؟ پہلے کیا نظر آئے گا؟ ایتھرنیٹ 0 1 2 3 4 5, پھر سیریل 0 1 2 3 4 5, سیریل 72 تک جاتے جاتے 1 سے 1.5 منٹ لگ جائے گا. اور بھائی مین انٹرنیشنل لنک پر 1 سے 1.5 منٹ کی گنجائش نہیں ہوتی. جب تمہیں بلایا گیا کہ پاکستان کا مین انٹرنیشنل لنک ڈاؤن ہے تو تمہیں جا کے ڈائریکٹلی کمانڈ کیا دینی ہے؟ شو انٹرفیس سیریل 72. پھر ہمیں پتا کیسے لگے گا؟ ایک تو ڈسکرپشنز ہوتی ہیں, ڈائیگرامز ہوتی ہیں, بنی ہوئی چارٹ لگے ہوتے تھے پہلے. آج چارٹوں کا زمانہ نہیں, بڑی بڑی ٹی وی کی اسکرینیں ہیں جیسے آپ کے سیف سٹی میں لگی ہیں, پورا سینمے جتنے بڑی وہاں پہ بھائی جان مانیٹرنگ کی اسکرینیں. اور کمال یہ بتاؤں کہ وہاں پر آپ کے پاس اسی طرح ڈبے ہیں, ان کے لنک ہیں جو چل رہے ہیں وہ گرین کلر میں. دا مومنٹ لاہور اور کراچی کا لنک ڈاؤن ہوتا ہے اس کا کلر ریڈ ہو جاتا ہے, اور جو وہاں پر آپریشنز کی ٹیم ہے انہیں نظر آ جاتا ہے لاہور اور کراچی ڈاؤن ہو گیا. اور صرف یہی نہیں, باقاعدہ ایک ایس ایم ایس الرٹ تمہارے موبائل پہ آتا ہے, the connection between Lahore and Karachi is down, but probably there's a problem on serial فلانا, تو لہٰذا اس کی فوری طور پہ ٹربل شوٹنگ کرو اور اپنے امیڈیٹ مینیجر کو رپورٹ کرو ود ان 2 منٹس. یہ آٹو ایس ایم ایس اور الرٹس جنریٹ ہوتا ہے. تو تمہیں آج پریشان ہونے کی ضرورت نہیں کہ یار مجھے کیسے پتا لگے گا کون سا انٹرفیس ہے. یہ پتا ہونا ضروری ہے اس چیز کا. ٹھیک ہے جی, یہی ہمارا ٹاپک ہے جی یہاں پہ. اور ہم یہاں پہ ابھی آپ کو دکھاتے ہیں جی شو, ایک منٹ, 3-way باتیں چل رہی ہیں. نو ویڈیو 3-way ہینڈ شیکنگ, ویڈیو از ویزیبل. یار کوئی عجیب و غریب باتیں آ رہی ہیں. ٹھیک ہے نا یار, آن لائن والے مطمئن ہے نا کچھ کہ معاملات خراب چل رہے ہیں بھائی جان آن لائن والے؟ اب زبردست. وہ مجھے اچانک خیال آیا یار آپ لوگ بھی بیٹھے ہیں. بعض دفعہ ہوتا ہے نا, جیسے آپ شروع میں فزیکل کلاس والے نگلیکٹڈ شاید فیل کرتے تھے, میں نے کہا یہ نا آن لائن والے کینسل ہو, سر ہمیں لفٹ ہی کوئی نہیں ہے. سر شو انٹرفیس کی کمانڈ دیتے ہیں, ٹیپ کرتے ہیں تو ورڈ پورا ہو جاتا ہے, اور چاہے تو پورا کر دیں چاہے تو خالی یہ کرا, ہماری چوائس ہے. ٹیپ کرنے سے یہ ورڈ پورا, کمانڈ نہیں میں نے کہی, ورڈ پورا ہو جاتا ہے. اور ویسے اب جو لیٹسٹ ڈبے ہیں انہوں نے کمال یہ ہے کہ تم اگر یہاں پہ خالی ایسے کر کے انٹر کرتے ہیں نا تو اس نے خود بخود ورڈ ٹیپ کے بغیر ہی پورا کر دیتا ہے. کئی ایسے ڈبے ہیں. تو میں یہاں پہ شو انٹرفیس کر کے انٹر کرتا ہوں, چیک کرواتا ہوں تمہیں یہ سارے انٹرفیس کے نا اسٹیٹسٹکس تمہیں نظر آ رہے ہوں گے. کیا نظر آ رہا ہے؟ ایتھرنیٹ, اس کا آئی پی, بینڈ وڈتھ, مینی مور, یہ ساری چیزیں تمہیں نظر آ رہی ہوں گی. انٹر کرتا ہوں, آگے نظر آ رہا ہے سیریل 0. اب کون سا آئے گا اس کے بعد؟ سیریل 1. چیک کرو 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 کرو, سیریل 1. پھر کیا آئے گا؟ سیریل 2. پھر کیا آئے گا؟ 3 4 5. سیریل 72 تک پہنچتے ٹائم لگے گا. تو ایک طریقہ تھا کہ ڈائریکٹلی آپ اپنے مطلوبہ انٹرفیس پہ چلے جاتے ہیں. اور وہ کیسے آئے سر؟ شو انٹرفیس سیریل 0 لکھ دیتا ہوں, کوئی بھی نمبر ہوتا ہے, میں انٹر کرتا ہوں اور چیک کرواتا ہوں ڈائریکٹلی کہاں پر گئے ہو. سیریل 0 نظر آ رہا ہے. ہمارے مطلب کی جو لائن ہے وہ ابھی پہلی ہے. بھجن کلاس میں بیٹھے کئی لوگ میں دیکھ رہا ہوں باہر کی سارا دن کی اتنی گرمی برداشت کی ہے کہ کلاس کے ٹھنڈے ماحول میں آنکھیں ایسے ایسے بند ہو رہی تھی. تو برائے مہربانی وہ تمام حضرات جن کی آنکھیں بند ہو رہی ہیں انہیں فوری طور پہ لیمو پانی خاص طور پہ چینی ڈال کے, اور ایک بھائی تو آج بوتل کلاس میں لے کر آیا ہے,
धड़ाधड़ बोतल पीता जा रहा है, बड़ा अच्छा कर रहा है यार, मुझे बड़ी खुशी है, लेकिन पेप्सी स्प्राइट की बजाय यार बेहतर है कि नींबू पानी पी लें, ज़्यादा बेहतर है। चलें, इंडीड सच है यार। फरहान तू इतनी अच्छी तारीफ करता है यार, तेरी शादी हो गई? फरहान तेरी बेगम बड़ी खुश रहेगी, अगर है तो खुश है, और अगर होगी जब भी तो बहुत। ऐसे तो बच्चे आजकल ढूंढे जाते हैं कि ये तारीफों वाले बच्चे हो, और वैसे तारीफ करने का फन आपको सीख लें, कि पूरी क्लास सीख ले। अगर कामयाब जिंदगी गुजारनी है तो ना चाहते हुए भी आपने तारीफ करनी। आप देखें आपकी मुश्किलात, आपके सारे टफ रास्ते ऐसे ऐसे गुजर जाएंगे। वो लोग जो बच्चे पीछे बैठे रहते हैं, टीचरों से नहीं मिलते और नहीं उनसे मिलकर उनकी तारीफ करते, सर जी गलत करते हैं। वहां से ये फन सीखेंगे तो इंडस्ट्री में जाके अपने क्लाइंट की तारीफ करके और बाकी लोगों से बातचीत करने का फन सीखेंगे। पीछे रहेंगे तो जिंदगी के तमाम दौड़ में पीछे रह जाएंगे। एक दफा आगे होके देखिएगा, तारीफ करके मुझ पे चलो आजमा लो, मुझे टेस्ट केस ले लो, चलो यार इधर करके देखिए तो आए हैं। हालांकि मुझे पता है तू मतलब दिल से नहीं कह रहा, लेकिन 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 फिर भी जो है ना, पितरस बुखारी कहते हैं कि तारीफ जो है ना वो हर बंदे को अच्छी लगती है। ठीक है जी, जबरदस्ती वापस आते हैं सर जी। क्या बात है, क्या आप सारे शुरू हो गए। अंदाज अपना अपना अख्तियार करें ना। इस लफ्ज पे देखना है कि पहली लाइन आपने देखी और ये क्या कहती है। मैं जरा इस लाइन को लिख लूं, यहीं पर अब हम पहुंच रहे हैं वही लिंक अप एंड डाउन वाले लेक्चर पे। अगले लेक्चर में कोई आपको 5,000 रुपया भी देना, छुट्टी कर दो, छुट्टी नहीं करनी। और जहन में सोच के आना है कि मेरे उस्ताद ने कहा था, मैंने तुम्हें अपना बच्चा कहा और मेरा अपना बच्चा क्लाउड में काम कर रहा है इसी चीज पे, और हमने भी करना है, हमने भी वही चीज करनी है जो उस्ताद ने अपने बच्चे के लिए सिलेक्ट की। आप यहाँ पे कॉर्बेट के किसी भी बंदे से पूछ सकते हैं, बताओ यार साहब बच्चा कितनी उम्र का की कर रहे हैं, वो आपको सीधा हाँ 22 साल। अच्छा, कैसे आपको पता है? कोर्स कर रहा है, उसे अंदाजा करो यार, उसने 2 साल पहले मुझे ये कहा कि तुम मैसेज कर सकते हो कि वो सर से भी अच्छा पढ़ा है, अंदाजा। और सर जी उसने 2 साल झूठ बोल के ज्यादा बताया हुआ है। वो इंटरव्यू देता ना जिधर, तो एज ज्यादा बताता 3 साल, और कहता पापा जी मसला पड़ा हुआ है, मतलब मेरी एज का ही मसला पड़ गया। वो कहते हैं एंड पे प्रूफ दो, वो कार्ड आईडी। जब मैं आईडी देता हूँ तो कहते हैं यार नॉलेज बहुत ज्यादा है, उम्र बड़ी कम है यार। तो कहते हैं यार ये बड़ी ज्यादती है, आपने तो ये बात मुझे नहीं बताई थी कि उम्र का कहीं आता है। हाँ अलबत्ता ये जरूर है कि जो ऑनलाइन के प्लेटफॉर्म्स है ना फ्रीलांसिंग के, वो बड़े जबरदस्त रास्ते खुल गए, अनगिनत प्रोजेक्ट्स। और ये मैंने आपसे यही एक बात कही है कि मैंने नहीं पढ़ाया उसे, मैंने नहीं करवाया उसे, लेकिन यह है कि एटलीस्ट उसने ये रास्ते सेलेक्ट किए अपनी मर्जी से, और मैंने वही रास्ते, मैंने कहा जी मेरा अगर बच्चा इसमें है और तो वो कुछ स्पेशल नहीं है, वो इसी क्लास में असद भाई के साथ बैठ के पढ़ा। तो आप लोग भी अगर लगते हैं, मैं आपको बता रहा हूं अनगिनत रास्ते हैं यार। लोगों को बंदे नहीं मिल रहे पाकिस्तान के अंदर काम वाले। जो भी बंदा बाहर से प्रोजेक्ट भेज रहा है, पाकिस्तानियों के मतलब ये राय कायम मत होने दें। जैसा अमेजोन का जब काम स्टार्ट हुआ था ना VA, तो हम पाकिस्तानियों ने की 2 नंबरी, हमारे रास्ते बंद हो गए। खुदा का वास्ता है अपने आप को टेक्निकली साबित करें कि यार आप बेहतरीन लोग हैं, ताकि प्रोजेक्ट्स हम लोगों के पास आए। बस इतनी सी बात है, पढ़ने की बात है, पढ़ाई की होगी, कोई तुम्हें नहीं काट सकता इंशाल्लाह। और जो बाहर बैठे हैं, बाहर बैठकर सिर्फ अपनी जात के लिए नहीं कमाना, सोचना पाकिस्तान में कंपनी लॉन्च करनी है, सोचना पाकिस्तान में मैंने 5 बंदे रखने, प्रोजेक्ट मैंने बाहर से पकड़ने, तरीकाकार हारून साहब बता देंगे। मैंने कहा मैं फ्रीलांसिंग के लेक्चर रखूंगा ठीक ठाक 18 के घंटे के, इसमें 7 फ्री में, ताकि वो तुम्हें बताएं कि कैसे तुमने फाइवर पे, अपवर्क पे, बाकी प्लेटफॉर्म को यूज करना है अपना पोर्टफोलियो क्रिएट करने के लिए इंशाल्लाह। तो बात हो रही थी यहां पर, तुम्हें स्टेटमेंट नजर आएगी दैट इंटरफेस इज अप एंड लाइन प्रोटोकॉल इज अप। ये वर्ड नजर आ रहा है पहली लाइन।
आप कहेंगे नहीं सर इंटरफेस इज आप तो नहीं था सीरियल 0 इज आप, तो इट कैन बी एनी इंटरफेस ना। सो यहां जो ये स्टेटमेंट है उसके दो हिस्से हैं, एक और ये दो। ये जो पहला हिस्सा है ये किस चीज को रिप्रेजेंट करता है, ये हार्डवेयर है। तो जुमला क्या बना, हार्डवेयर इज अप, एंड लाइन प्रोटोकॉल क्या होता है, दिस इज अ सॉफ्टवेयर। ये किसको रिप्रेजेंट करता है, सॉफ्टवेयर। और यहां पे आगे लिखा नजर आया सॉफ्टवेयर इज, तो जुमला क्या हो गया, हार्डवेयर इज अप एंड सॉफ्टवेयर इज अप। और आप कैसे भूल सकते हैं कि मैंने ओरिएंटेशन वाले दिन एक डेफिनेशन नेटवर्क की बताई थी, और वो डेफिनेशन क्या थी कि नेटवर्क क्या है, कॉम्बिनेशन ऑफ हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर। हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का मजमूआ है। तो अब अगर तुम्हारा हार्डवेयर भी आप है, तुम्हारा सॉफ्टवेयर भी आप है, तो मैं कह सकता हूं मेरा नेटवर्क भी आप है। नेटवर्क की डेफिनेशन भूलनी नहीं, कनेक्टिविटी of 2 or more than 2 devices so that they can communicate with each other। तो बात पता क्या जा रही है, जरा देखिएगा, बात आहिस्ता आहिस्ता, ये दो डब्बे थे ना ऐसे, तो इन दोनों डब्बों को हमने ये मिलाया हुआ था। ये क्या है, इंटरफेस। ये क्या है, इंटरफेस। सो दो इंटरफेसेस को ये आपस में इस तरीके के साथ मिलाया, तो ये क्या कहलाता है, इट्स अ लिंक। दो डब्बों को मिलाने के लिए इंटरफेस के थ्रू ही मिलाएंगे ना। इंटरफेस से केबल पकड़ी, दूसरे में डाल दी यहां पर, तो क्या बन गया, ये एक लिंक कहलाता है। तो अगर आप इसको दूसरे पहलू से देखें तो ये क्या है, एक नेटवर्क है। वो कैसे, क्योंकि नेटवर्क की डेफिनेशन है कनेक्टिविटी ऑफ 2 और मोर देन 2 डिवाइसेस सो दैट दे कैन कम्युनिकेट विद ईच अदर। लिहाजा जब ये लिंक अप होगा तो फिर इनकी कम्युनिकेशन होगी, यानी इसका हार्डवेयर भी आप होना चाहिए, इसका सॉफ्टवेयर भी आप होना चाहिए। अच्छा, मैं अक्सर इसको ना आगे चलने से पहले आपको ना इसको जरा इस तरह से पढ़ाता हूं, 2 मिनट बस आपके लूंगा, ज्यादा नहीं आज। ये देखो, ये है इंटरफेस, ये है इंटरफेस, जिसके नतीजे में क्या बना, लिंक। इंटरफेस के ऊपर आईपी था 1.1.1.1, इसके ऊपर आईपी था 1.1.1.2। ये क्या बना, यहां पे लिंक के ऊपर हो गया ये वाला नेटवर्क, 1.0.0 वाला नेटवर्क। जुमला देखिएगा, एक बंदा कहता है यार वो कम्युनिकेशन नहीं हो रही। क्या जुमला बोला, कम्युनिकेशन नहीं हो रही। वो बंदा पता क्या कहना चाहता है, एक्सीलेंट। करते हैं नेटवर्क बिजी, तो आप कहते हैं यार कम्युनिकेशन नहीं होगी, लगता है मोबाइल का नेटवर्क डाउन है। तो अगर कम्युनिकेशन ना हो तो हम क्या कहते हैं, नेटवर्क डाउन है। ये है ना नेटवर्क, वो कह रहा है ये डाउन है। इनडायरेक्टली कहना चाहते हैं एक्सीलेंट, लिंक डाउन। और एक दफा फिर लिंक तो कोई चीज है ही कोई नहीं, असल चीज क्या है, इंटरफेस। क्योंकि जब तुम दो इंटरफेसेस को मिलाते हो तो लिंक बनता है। लिंक तो एक फर्जी नाम है, तो असल में तुम कहना चाहते हो इंटरफेस डाउन। यानी कि कोई बंदा कहे कम्युनिकेशन नहीं हो रही तो कहना चाहता है नेटवर्क डाउन है, यानी कि मेरा लिंक डाउन है। और बात कहां पर आकर खत्म होगी, इंटरफेस पे। वो कहना चाहता है मेरा इंटरफेस डाउन। या इसको उल्टा पढ़े कि अगर इंटरफेस डाउन हो तो लिंक भी डाउन होगा, लिंक डाउन होगा तो नेटवर्क डाउन, और नेटवर्क डाउन होगा तो क्योंकि नेटवर्क की डेफिनेशन है कनेक्टिविटी एंड कम्युनिकेशन, तो फिर कम्युनिकेशन भी नहीं होगी। तो चाहे आप ऊपर से नीचे आ जाएं, चाहे आप ऐसे चले। और अगर मैं कहता हूं कम्युनिकेशन हो रही है तो फिर इसका मतलब नेटवर्क आप है, लिंक आप है, इंटरफेस आप है। तो सारी कहानी जाकर, जो कम्युनिकेशन की सारी कहानी है, वो कहां पर जाकर खत्म होती है, इंटरफेस पे। हमारा अगला लेक्चर, इसलिए मैंने कहा इंतहाई इंपॉर्टेंट लेक्चर है, वो इंटरफेसेस की दास्तान। ख्वाब में भी छुट्टी का फैसला नहीं करना। मुलाकात होगी अपने अगले लेक्चर। बहुत शुक्रिया आप तमाम हजरात का, थैंक यू वेरी मच।